अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इस्लामाबाद में रात के बहुत बड़ा ऐलान हुआ है और ये ऐलान अब वफाकी हुकूमत के खात्मे का ऐलान है। एक बहुत बड़ा इजलास, एक बहुत बड़ा ग्रैंड जिरगा हुआ है और इस ग्रैंड जिरगे के अंदर एक इसका इलामिया सामने आया है जिसमें यह फैसला किया गया कि अब इस हुकूमत के खिलाफ एक बहुत बड़ी फैसला कुन तहरीक का ऐलान किया जा रहा है और अब एक नए इलेक्शन की बाज़गश्त शुरू हो चुकी है इस्लामाबाद के अंदर। एक तरफ ISPR का एक इलामिया, उसके अंदर बहुत पॉजिटिविटी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। दूसरी तरफ ग्रैंड अलायंस, सबसे बड़ा इत्तेहाद वफाकी हुकूमत के खिलाफ आज बना है बाज़ाब्ता तौर पे और इसमें तमाम बड़े लोग, तमाम सियासी पंडित, जिसमें मौलाना फजल रहमान साहब से लेकर महमूद खान अचकज़ई तक, इलामा राजा नासिर अब्बास तक, तमाम लोग इसका हिस्सा हैं और आज इनकी मीटिंग हुई। वहाँ पे क्या कुछ हुआ वो भी आपको बताएंगे। और 5 जजेस, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस की मिन्नतें तरले शुरू हैं, उनको मनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन बात अब इतनी बिगड़ गई है कि अब किसी का घर महफूज नहीं है। इस्लामाबाद में आज इमरान खान साहब ने जिस मुज़ाकराती कमेटी को एकदम तहलील करके ग्रैंड अपोजिशन की कमेटी में कन्वर्ट किया था, आज उस कमेटी ने पहला नतीजा दिया जी। आज इस्लामाबाद के अंदर एक बहुत बड़ी अपोजिशन का एक ग्रैंड अलायंस बनाए और इसमें मौलाना फजल रहमान साहब शरीक हुए, इसमें महमूद खान अचकज़ई शरीक हुए, इसमें शाहिद खाकान अब्बासी शरीक हुए, शिबली फराज, असद कैसर, इलामा राजा नासिर अब्बास और तहरीक इंसाफ के दीगर अमायदीन आज इस इजलास का हिस्सा बने। इस इजलास के अंदर जो सूरत-ए-हाल सामने आई है, जो ऐलानात सामने आए हैं, वो बड़े वाज़ेह हैं। मौलाना साहब ने ये ऐलान किया है कि तमाम जमातों ने मौक़िफ़ अपनाया कि इलेक्शन धांधली ज़दा थे, यानी इस मुल्क की तमाम बड़ी सियासी जमातें, मुस्लिम लीग नवाज को निकाल दें, पीपल्स पार्टी को निकाल दें, MQM को निकाल दें, बाकी एमल वली खान की जो ANP है उसको निकाल दें, बाकी तमाम जमातें, इन सारी जमातों को इकट्ठा कर लें, जितनी सारी जमातें पाकिस्तान की हैं, और एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन तमाम सियासी जमातों से ज़्यादा तगड़ी है, वो भी इस ग्रैंड अलायंस का हिस्सा है और इस ग्रैंड अलायंस की रूए रमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इन्होंने ये ऐलान किया, मौलाना साहब ने ये ऐलान किया कि आज हम सब का इत्तेफाक हुआ है इस बात के ऊपर कि इलेक्शंस धांधली ज़दा हैं, अवामी मैंडेट ना रखने वाले मुल्क पर मुसल्लत हैं, इनको इस मुल्क पर मुसल्लत रहने का कोई हक नहीं है। मुसल्लत होने वालों को इस्तीफ़ा देकर नए इंतखाबात का ऐलान करना चाहिए। इलेक्शन कमीशन आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रहे और इसको चीफ इलेक्शन कमिश्नर को फौरी तौर पर इस्तीफ़ा देना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा है कि मौजूदा हुकूमत गैर नुमाइंदा हुकूमत है और नए इंतखाबात इस मुल्क का वाहिद हल हैं। ये ग्रैंड अपोजिशन अलायंस का जो इलामिया है उसमें तहरीक इंसाफ थी, इसमें महमूद खान अचकज़ई थे, मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब थे, साहबजादा अहमद रज़ा, और इन तमाम लोगों ने इस बात का ऐलान किया, मुत्तफ़िक़ा तौर पर यह फैसला किया कि वाहिद हल इस मुल्क को दलदल से निकालने का जो है वो सिर्फ और सिर्फ इंतखाबात है और इंतखाबात की तैयारी शुरू करें। इंतखाबात होंगे और इसके अलावा कोई हल किसी के पास नहीं है। ये जो ग्रैंड अलायंस है ये आप लगता है कि परफॉर्म करेगा। मौलाना साहब के भी दान खट्टे हो गए। मौलाना साहब ने जो कुछ किया, इस हुकूमत को जो ऑफर किया, इस पूरे प्रोसेस का हिस्सा रहकर मौलाना साहब उससे बहुत मायूस हुए। 26वीं आईनी तरमीम के बाद से जो प्रेशर या जो तनकीद मौलाना साहब के हिस्से में आई है, उसको लेने के बाद आज तक मौलाना साहब ये तमाम चीज़ों को अपनी जो पॉलिसी है उसको ये समझते हैं कि उन्होंने गलत किया और अब की बार मौलाना साहब इस ग्रैंड अपोजिशन अलायंस के साथ चलेंगे। और किसी ने भी अगर सर्वाइव करना है सियासी तौर पे तो उसके लिए सिर्फ एक ही रास्ता है, वो ये कि आप इस हुकूमत के साथ खड़े ना हों, इस निज़ाम की बाकियात के साथ खड़े ना हों, आप इसके खिलाफ खड़े हों। इमरान खान इसलिए सर्वाइव कर रहा है, वो सामने खड़ा है। जो इस निज़ाम की रूह में बेहता है उसकी सियासत खत्म हो जाती है। आप नवाज शरीफ को, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को देख लें, आप पीपल्स पार्टी को देख लें, आप दीगर किसी छोटी मोटी सियासी कोई जमात अगर बची हुई है वो तो तिनके खसो खाशाक की तरह बह जाएंगे, उनकी कोई हैसियत नहीं है। लेकिन एक जिस शख्स का कद सबसे बड़ा है वो इमरान खान है। और उसके बाद ये मौलाना अगर कंप्रोमाइज ना करते 26वीं तरमीम के ऊपर तो आप यकीन माने मौलाना बहुत कुछ गेन कर चुके थे। लेकिन जाहिर है उन्होंने किया गोल मोल करके वो सारी कहानी को, और अब उनको भी शायद एहसास हो गया। अच्छा ये है कि ये तमाम सियासी जमातें अब एक पेज पे
اور اب یہ مطالبہ کر رہی ہیں نئے الیکشنز کا۔ اب ذرا بات کرتے ہیں 5 ججز نے یہ پورا جو پروسیس ہے، 5 ججز جو ہے وہ درد سر بن گئے۔ عامر فاروق کو بھی لپیٹ لیا، یحییٰ افریدی کو بھی لپیٹ لیا انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں آنے والے نئے ججز کو بے نقاب کیا، نہ صرف بلکہ ان کے لیے بھی ایک بہت بڑا چیلنج سامنے لے آئے ہیں، وہ کہ آپ حلف کے بغیر کیسے چیف بن سکتے ہیں، آپ حلف کے بغیر کیسے یہاں پہ سینئر جج کہلائے جا سکتے ہیں۔ تو اب انہوں نے وضاحت مانگی ہے اپنے چیف جسٹس سے بھی، انہوں نے اس کی کاپی CC کیا انہوں نے چیف جسٹس یحییٰ افریدی کو، اور ایک کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ سلسلہ دب جائے، کہیں کمپرومائز ہو جائے، لیکن اس کا امکان بہت کم ہے، اور منتیں ترلے شروع ہیں۔ 5 ججز کو کہا جا رہا ہے کہ اب چپ ہو جائیں، لیکن اب انہوں نے یہ شاید فیصلہ کر لیا ہے کہ اس میں ان کی نوکری بھی چلی جاتی ہے تو چلی جائے، عزت سے جائیں گے، وہ یہاں پہ کمپرومائز ہو کر نوکری کو پریفر نہیں کریں گے۔ یہ چیز بڑی واضح ہے۔ بابر ستار صاحب سر فہرست ہیں، اور جو وضاحت آ گئی ہے، جو ذرائع جو چیز بتا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کی کوشش تھی، اب بھی یہ کوشش ہے۔ پہلے منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے یہ کوشش کی گئی کہ ان کو استعفیٰ دلوایا جائے، ان کو اتنا زج کیا جائے کہ وہ استعفیٰ دے کر چھوڑ دیں، اور اب یہی کوشش اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان ججز کے حوالے سے بھی کی جا رہی ہے۔ چونکہ انڈیپینڈنٹ جج سسٹم کو قبول نہیں ہے، تو لہٰذا یہ بھی فیصلہ ہو گیا کہ کوئی جج استعفیٰ نہیں دے گا، سسٹم کے اندر لڑائی کرے گا، فائٹ کرے گا، اور اپنے حقوق کی جنگ لڑے گا۔ استعفیٰ دے کر نہیں بھاگا جائے گا، بلکہ میدان کے اندر رہ کر مقابلہ کیا جائے گا، اور ٹف ٹائم دیا جائے گا۔ اب اس کے اوپر سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ ایک اعلامیہ بھی آیا جی ISPR کی جانب سے، کہا جا رہا ہے کہ یہ بڑا پازیٹیو ہے، اس کے اندر بڑا ایک وہ لینگویج نہیں ہے۔ اس سے یہ لگتا ہے کہ رفتہ رفتہ اب چیزیں شاید ٹھنڈی ہونے لگ گئی ہیں۔ اس اعلامیہ میں جو پہلے کی طرح لینگویج ہوتی تھی، بڑی سخت بات چیت، سیاسی فتنہ یا اس طرح کی چیزیں، اب وہ بالکل وہ چیز نہیں ہے۔ خاص طور پہ یہ 5 فروری کے حوالے سے، یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے ہے، اور جس میں پورے پاکستان کی جو قوم ہے وہ کشمیریوں کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، ان کے ساتھ ایک عزم کو دہراتی ہے کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑیں، اور اس میں پاکستان کی افواج کا بڑا کردار ہوتا ہے، اور خاص طور پہ تمام تر جو پاکستانی عوام ہے وہ کشمیری بھائیوں کے ساتھ دستہ کھڑی ہوتی ہے، ان کو سلوٹ کرتی ہے، ان کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرتی ہے، اور اس میں بھی یہی تقریباً ساری باتیں کی گئی ہیں۔ بیچ میں یہ ضرور ہے فتنہ خوارج کا اس میں ذکر ہے کہ وہ دہشت گردی کے خلاف جو ہے وہ جنگ میں پاکستان کی جو فوج ہے وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہے، لیکن اس میں کوئی انہوں نے کہا کہ فورم نے اس بات کا احاطہ کیا کہ کسی بھی کو بھی بلوچستان میں امن عامہ کو خراب کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ غیر ملکی پشمنائی کرنے والے پراکسیز کی بلوچستان کے نوجوانوں کو گمراہ کرنے اور انتہا پسندی پر مائل کرنے کے مذموم عزائم کو بلوچستان کے عوام کی غیر متزلزل حمایت سے ناکام بنایا جائے گا، اور تمام فارمیشنز کی جو تیاری ہیں اس کی تعریف کی آرمی چیف نے۔ کانفرنس کے اختتام پر آرمی چیف نے اس بات کا احاطہ کیا عسکری قیادت قوم کو درپیش کثیر الجہتی چیلنجز سے مکمل طور پر آگاہ ہے، اور اس میں کوئی ذکر نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کا، یا پہلے جو کہا جاتا تھا بڑی سخت باتیں ہوتی تھی کہ جو ایک سیاسی متشدد طبقہ، اب ایسی کوئی چیز سامنے نہیں آ رہی، تو لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ بھی ایک بڑا اچھا سائن ہے۔ اور میرے خیال میں جتنا برف پگھلے گی ٹھنڈا ہوگا دونوں اطراف سے، تو یہ دونوں کے لیے بہت بہتر ہے، ادارے کے لیے بھی بہتر ہے، تحریک انصاف کے لیے بھی یہ بہت اچھا ہے۔ اب لگتا ہے کہ اس طرف چیزیں الٹیمیٹلی چل پڑی ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔